मुल्क में बढ़ती हुई सियासी कशीदगी के पस मंज़र में नेशनल डायलॉग कमेटी की जानिब से एक जामे सियासी बैठक बुलाने का फैसला एक अहम पेशरफ्त की तरफ देखा जा रहा है। अच्छा जी, इस्लामाबाद में होने वाली ये कौमी सतह की जो कॉन्फ्रेंस है ऐसे वक्त में मुनक्किद की जा रही है जब सियासी दर्जा हरारत मुसलसल बुलंद है और मकालमे की गुंजाइश महदूद नज़र आती है। नेशनल डायलॉग कमेटी का मकसद मुख्तलिफ सियासी जमातों, वकला, पार्लियामेंटेरियंस को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर सियासी बहरान से निकलने की कोई काबिल अमल राह तलाश करना है और एट द सेम टाइम इस कॉन्फ्रेंस में हुकूमत और अपोजिशन की बड़ी जमातों के साथ साथ छोटी जमातों और तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आईन पाकिस्तान को भी मदऊ किया गया है। अच्छा, अब ये इस बात का इशारा है कि दायरा मुकालमा वसी रखा जा रहा है। तमाम सवाल ये भी है कि आया इस डायलॉग से कोई अमली फ्रेमवर्क सामने आ पाता है या नहीं, क्योंकि मुल्क में सियासी बहरान की जड़ें गहरी होती जा रही हैं। इस सब पे हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सियासतदान महमूद मौलवी साहब। महमूद साहब, अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कुछ बेल मुंडे चढ़ती नज़र आ रही है, कुछ मामला आगे बढ़ते नज़र आ रहे हैं। अब कमेटी कायम की गई है, लेकिन ये ज़्यादातर गवर्नमेंट साइड से होता नज़र आ रहा है। इससे पहले भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और दीगर अपनी तरफ से कह चुके हैं कि चलिए मुज़ाकरात करते हैं। प्रॉब्लम इस साइड पे महमूद मौलवी साहब नहीं है, आपको बहुत अच्छे से पता है प्रॉब्लम ऑन द अदर साइड है। तो ये नेशनल डायलॉग कमेटी आपको लगता है कि इस बार कोई ब्रेक थ्रू दिला सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बिल्कुल हम कोशिश भी कर रहे हैं और हमारा स्टेटमेंट जो हम सबसे ये कह रहे हैं कि देखें कि कैदियों से जो है ना बात करना बेहतर है बनिस्बत जो है सियासत जो के पार्टी के सियासतदानों से। हमारा ये मौक़िफ़ है कि देखें उसकी वजह ये है कि जो कैद में है उनसे डायरेक्ट बात की जाए ना, वो बेहतर है बनिस्बत जो है मैं कहूँगा कि सियासी पार्टीज के जो इस वक्त के लीडर्स है। उसकी वजह ये कि इनके पास तो कोई अथॉरिटी है ही नहीं ना। सही, लेकिन आपको नहीं लगता महमूद साहब कि कैद में मौजूद लोगों से बात करने से पहले उनका खुद बात करने के लिए रजामंद होना बहुत ज़रूरी है? यानी उनसे बात तो की जा सकती है, लेकिन क्या वो खुद राज़ी हैं कि वो बात करें? ख़ासतौर पर जब इससे पहले राना सना साहब ये कह चुके हैं कि 5 बड़े जो हैं वो एक जगह पे बैठ जाएं और पांचों बड़े बैठ के बात करना है। तो क्या बानी पीटीआई जो हैं वो बैठेंगे बाकियों के साथ जो इससे पहले उनसे कभी बात नहीं करना चाहते थे? देखिए, एक चीज तो ये तय है कि ये चीजें मसाइल हल तो टेबल पे होंगे और बात करना देखें सब चाहते हैं। जो कैद में है हर आदमी, हम लाहौर में भी काफी लोगों से मिले, सब बात करना चाहते हैं और सब चाहते हैं कि जी मफाहमत हो। मैं आपको कहूँ कि 90 से 95% पीटीआई के लोगों से हमारी बात हुई, वो कह रहे हैं कि देखें हम जो है सियासी लोग हैं, हम सियासत जो है टेबल पे ही बैठ के होगा और जो है हम कोई जंगजू नहीं है। और आप ये तारीख को उठा के देख लें, जो एक कभी जो है ना सड़कों पे फैसले नहीं हुए, हमेशा टेबल पे ही बैठ के हुए। ओके, नाउ द थिंग इज़ महमूद साहब के हमेशा टेबल पे ही बैठ के हुए हैं और इससे पहले भी हमेशा टेबल पे बात आते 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 फिर स्ट्रीट पार की जानिब चली जाती है। क्या आप लोग इस हवाले से कोई प्लान रखते हैं कि ठीक है जी बात उसी से की जाए जो जिसका दायरा इख्तियार है, बट क्या गारंटी है इस बार के फिर से कोई चीज़ हो, फिर से कोई चीज़ टेबल पे आए और फिर कोई अंदर से बयान दाग दिया जाए, चले जी स्ट्रीट पावर दिखाने की कोशिश करते हैं? देखिए, मैं आपको ये बता दूं, 3 दफा जो है मुज़ाकरात हो रहे थे और तकरीबन काफी नजदीक तक पहुंच गए थे, मगर वो कुछ लोग जो है उसके अंदर जो है वो खुश नहीं है कि मुज़ाकरात हो और मुफाहमत हो। और ये पार्टी के वो लोग हैं जिनको जो है मैं कहूँगा, एक तो जो बाहर बैठे हैं, जो सोशल मीडिया चला रहे हैं, उनकी तो दुकानें बंद हो जाएंगी। देखिए ना, अगर ये चीजें मुफाहमत हो के और आप मुझे बताएं चीजें सेटल हो गई तो उनका जो कारोबार है वो ठप हो जाएगा। दूसरे वो लोग हैं जिनके जो है सियासी कद वो बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे देखे ना, अगर खान साहब बाहर आ जाते हैं तो ये मैं आपको बता दूं, जितने लोग इधर हैं, ठीक है ना, ये सब के सब जो है मैं आपको बता दूं ये सब फारिग हैं। सही। महमूद साहब, एक जहन में मेरे बात आती है, जब हम ये बात कहते हैं कि जी बानी पीटीआई बाहर आ जाए, उनके अगेंस्ट केसेस चल रहे हैं, अदालतों में उनके केसेस जा रहे हैं, हमारी जुडिशरी उनके केसेस देख रही है,
بار بار جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جی ڈائلاگ کیا جا سکتا ہے، اس مسئلے کو ڈائلاگ سے ہی حل کیا جا سکتا ہے، کیا ہم اپنے جوڈیشل سسٹم کے اوپر سوالیہ نشان نہیں اٹھاتے؟ مطلب ایک شخص ہے، اس کے خلاف کیسز ہیں، ان کو اس کیسز کا سامنا کرنا ہے، اور کیسز جب اینڈ ہو جائیں گے تو وہ باہر آ جائیں گے، تو پھر یہ ڈائلاگ کیوں، ٹیبل ٹاک کیوں؟ دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، بالکل عدلیہ کے اوپر سب کو بھروسہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور جب باہر آئیں گے بھی تو وہ عدلیہ دیکھیں ٹائم، دیکھیں ایک چیز ہے کہ کچھ قانون کے اندر جہاں پہ گنجائش ہے اسی طریقے سے آئیں گے نا. ہم جو بات کر رہے ہیں، مثال دے رہا ہوں، جو لاہور میں جو ہے قید میں ہے، ان کو دیکھیں لیگلی اگر دیکھا جائے ایک پروویژن ہے کہ ان کے 2.5 سال یا 3 سال اگر پورے ہو گئے تو وہ پیرول پہ آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب میں آپ کو کہوں شاہ محمود صاحب کے تو کیس ابھی تک کوئی بھی چیز، ان کے تو صرف ضمانتیں رکی ہوئی ہے نا. ان کو تو ہم کہہ رہے ہیں کہ صرف دیکھیں ہم جو ہے کورٹس کی تاریخیں ڈیلے ہو رہی ہیں کیونکہ پروسیکیوشن نہیں آ رہے ہیں. یہ وجہ ہم چاہتے ہیں وہ آ جائے. باقی دیکھیں قانون جو کہ دائرے کے باہر، تو اگر کچھ بھی ہوگا تو وہ تو پھر دیکھیں وہ تو پھر این آر او دینا پڑے گا نا. مولوی صاحب ایک چیز مجھے اور بتائیے گا، چھوٹی جماعتیں ہیں، تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے، جو آبویسلی جس کو پاور جو ہے وہ تفویض کی ہوئی ہے پی ٹی آئی نے کہ وہ ڈائلاگ کرے. ناؤ دا تھنگ از کہ کیا ایک مطلب پھر میں اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں سوال کو، بٹ سب سے اہم چیز یہ جو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بھائی ختم کریں معاملہ اور سالو کریں اس کو. سو اس بار کا جو راؤنڈ ہے کیا وہ راؤنڈ ہونے جا رہا ہے؟ اٹس دا نیشنل ڈائلاگ کمیٹی along with تحریک تحفظ آئین پاکستان اور دیگر چھوٹی جماعتیں ورسز وہ لوگ جیسے کہ آپ نے بھی کہا کہ جو ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جو اپنی دکانیں چلا رہے ہیں اینٹی نیریٹو کے ساتھ. اب یہ مقابلہ ہونے جا رہا ہے. بالکل. دیکھیں میں آپ سے اگری کروں گا. ہم دیکھیں مین چیزیں ہم جو بات کر رہے ہیں براڈ ایشو پہ بات کر رہے ہیں کہ سارے پولیٹیکل پارٹیز بیٹھے اور کچھ چیزوں کے اوپر، نکات کے اوپر جو ہے آپس میں طے کر لیں. ایک نمبر 1 صحیح، ہم افورڈ جو دیکھیں نا انٹرنیشنلی ہم اپنے آپ کو ڈیمیج کر رہے ہیں اپنے فوج کو کے خلاف سٹیٹمنٹس دے کے، اپنے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سٹیٹمنٹس دے کے. اور یہ لوگ وہ ہیں جو کہ ملک کو ڈیمیج کر رہے ہیں. لفظ استعمال کر رہا ہوں، ڈیمیج کر رہے ہیں. ایک تو ہم ان کو اس کے اوپر ہم آنا چاہتے ہیں کہ ساری پولیٹیکل پارٹیز ایک ایجنڈا پہ آ جائے کہ ہم کو اپنے جو فوج ہے اور جو اسٹیبلشمنٹ جس کو آپ کہیں ان کو کرٹیسائز اگر کریں. دیکھیں انٹرنل اگر آپ باہر بیٹھ کے ان کو کرٹیسائز کرتے ہیں جو اپنی جانیں دے رہے ہیں بارڈرز پہ، تو پھر آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ آپ یہ دیکھیں اگر آج ہماری فوج، آپ تقریباً دیکھیں ہر دوسرے تیسرے دن کوئی نہ کوئی شہید ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اتنی شہادتیں ہو رہی ہیں، اس کے باوجود ہم اگر ان کو اپریشیٹ نہیں کریں تو پھر ہم اور کیا کریں گے؟ پہلی چیز یہ. دوسری چیز کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ساری پارٹیز بیٹھے ایک ایجنڈا بنا لیں. اس کی وجہ دیکھیں آج یہ میں آپ کو کہوں کہ جو بھی حکومت سے اترتی ہے پارٹی، وہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ اور فوج کو برا بلا کہتی ہے. جب وہ حکومت میں ہوتی ہے تو وہ کہتی ہے جی اسٹیبلشمنٹ اور فوج سے اچھا کوئی بھی نہیں ہے. آپ چاہے پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، پی ایم ایل این کو دیکھ لیں، پی ٹی آئی آج جو کہہ رہی ہے، پی ٹی آئی 2018 سے لے کے 2022 تک تو ان کے منہ نہیں تھکتا تھا فوج کی اور اسٹیبلشمنٹ کی تعریف کرتے کرتے. صحیح. تو یہ ایک بیانیے میں ایک بائسنس بھی نظر آتی ہے. محمود مول صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.